आज मैं वजीफा बुक चैनल पे जो ख़ास अमाल बताने लगा हूँ ये अगर किसी इंसान के लिए अमलियात किए जाएं तो वो आप पे जान फिदा करने के लिए जान देने के लिए भी तैयार हो जाता है। यानी आपकी मोहब्बत में ऐसा दीवाना ऐसा पागल होता है कि उसे कुछ और दिखाई ही नहीं देता। बड़ा मुजरब बड़ा ख़ास अमल है जो इंसान करेगा इंशाल्लाह वो अपना मकसद पाएगा। पहला अमल ही पावरफुल नहीं है, हर अमल में एक अपनी तासीर है। बाज़ लोगों को एक से फ़ायदा मिलता है, बाज़ को दूसरे से। पहला अमल आसान है। अगर किसी को अपना मुब्तला बनावे तो लावे इसके जामे का टुकड़ा या तमाम जामा और सनीचर के दिन बाद अज नमाज असर के इस पर तावीज़ लिखे यानी उसका कपड़ा लेके आना, उस पे इसे नकल करना है पहने हुए कपड़े पे। मोकलाती अमल है, इधर इंसान इसे नकल करता है उसके पहनावे पे। ऐसा कपड़ा इस्तेमाल नहीं करना जैसे पाजामा होता है, जैसे निकर होती है। कपड़ा शलवार कमीज या वैसे जो इंसान ने पहना हुआ कपड़ा होता है, कुर्ता हो सकता है, शर्ट हो सकती है, उस पे इसे नकल किया जा सकता है। तन्हाई में नकल करना होता है, उस नकल शुदा कपड़े को अपने पास रखना होता है। तो अलमारी वगैरह में भी रख सकते हैं उस कमरे की जिसमें आप सोते हैं, जिसको कोई और छेड़े ना। बेअदबी वाली जगह पे इसे नहीं रखना चाहिए। इसके ज़रूरियात में से एक ज़रूरत ये भी है कि इंसान जब ये अमल करे तो तहारत यानी पाकी की हालत में हो। तन्हाई में मैंने बता दिया है, चाल इसकी कोई नहीं है। प्रिंट निकलवाना चाहते हैं तो प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, इसमें नाम भी नहीं लिखे जाते क्योंकि ये लिखा ही नकल ही उस इंसान के कपड़े पे जाता है। जो इंसान आपसे दूरी इख्तियार कर चुका हो या आपसे मोहब्बत ना करता हो, आप एक दफ़ा करेंगे इंशाल्लाह आपको फ़ायदा नज़र आएगा। बाज़ औक़ात मोहब्बत में वो मुकाम भी आ जाता है कि इंसान में झगड़ा हो जाए या बदगुमानी पैदा हो जाए दो इंसानों में, या तीसरा भी कहा जाए तो आपका महबूब आपका चेहरा भी देखना नहीं चाह रहा होता, आपको ब्लॉक कर देगा, आपसे बातचीत नहीं करना चाहेगा। आपकी तरफ अगर इंसान करीब जाना चाहे तो रुख बदल लेगा। ऐसी सूरत में दोस्त तो दोस्त होता है, दुश्मन को भी दोस्त बना देने वाला अमल मैं बता रहा हूँ। जैसे किसी को जबरदस्ती अपनी तरफ लाना हो, अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार करना हो, तो फिर इस अमल को किया जाता है। जहाँ पे कोई चीज़ असर ना कर रही हो वहाँ पे एक दफ़ा इसे आजमाना, इंशाल्लाह अगर जानी दुश्मन भी होगा, आम इंसान तो कोई चीज़ नहीं, तो वो भी आपका दोस्त बन जाएगा, हमदर्द हो जाएगा। ये नक्श अगर भी साथ आपने रखे तो दुश्मन सब दोस्त हो जाएंगे और बहुत इज्जत पाएगा। यहाँ पे एक मैं चीज़ बता दूं, अगर महबूब के घर वाले भी नहीं मानते तो उसके लिए भी कर सकते हैं, और साथ अगर इसके पीछे नाम महबूब पर लिख के इसे अपने पास रख लिया जाए तो यकीन करें उससे जुड़े हुए लोग भी आपसे मोहब्बत करेंगे। बड़ा ताकतवर अमल है, कई तरीकों से इसे किया जाता है। हमारा कई बार का आजमूदा है, जिसको दिया है उसको फायदा जरूर मिला है। यकीन अल्लाह की जात पे रख के करना है, फिर ही आपको असल फायदा मिल पाएगा। और ये भी बात मैं दोबारा बता दूं, माहवारी में बने अमल किया करें। बास के हमें मैसेज आते हैं कुछ दिन असर रहा, फिर बाद में असर नहीं हुआ। उसमें सबसे बड़ी वजह यह भी होती है, एक बेयकीनी भी होती है। यकीन अल्लाह की जात पे रख के करें, कोई भी अमल करें, और मायूस कभी ना हो। मायूसी से ये गुनाह कहा गया है, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। मोहब्बत के लिए ये जो नक्शा ये अपने अंदर एक खास ताकत रखता है। उन लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा परेशान हो, महबूब के लिए दुखी हो, जिनकी पुकार सुनने वाला कोई ना हो स्वाय अल्लाह के, वो अल्लाह की ज़ात पे तवक्ल रख के यकीन रख के ये अमल कर लें, इंशाल्लाह एक तो उन्हें सुकून मिलेगा, दूसरा महबूब पे भी असर होगा। जो शख्स देखे हर अजान से शिदा होवे और इसका नाम विलते जुबा पर रखे, एक लफ्ता बगैर देखे ना रहे, अमावस के रोज रोज देखकर नजदीक रखे, तमाम आलम मती होगा। इसे मोहब्बत के वास्ते उन नकूश में से कहा जाता है जिसमें अगर फर्ज करें महबूब राजी नहीं हो रहा, उसके घर वाले भी आपसे शादी के लिए राजी नहीं हो रहे, वह भी कर सकते हैं।
اگر شوہر ہے اس کے گھر والے آپ سے نفرت کرتے ہیں وہاں بھی کر سکتے ہیں، شوہر بھی محبت کرے گا، تابعداری کرے گا، لیکن جس انسان کے لیے کیا جا رہا ہوتا ہے اس سے جڑے ہوئے لوگ بھی آپ سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو میرے نزدیک اس عمل کو کریں گے سب سے پہلے تو سب سے زیادہ فائدہ ملے گا، کیونکہ ہم نے جہاں پہ ماں باپ بھی راضی نہیں ہو رہے تھے، محبوب بھی راضی نہیں ہو رہا تھا، تو وہاں پہ سے جس کو بھی دیا ہمیں 100% پازیٹیو رزلٹ اس کے ملے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ بھی کریں گے، آپ کا بھی مسئلہ ضرور حل ہوگا۔ یہاں پہ ایک چیز میں بتا دوں کہ اس کے اوپر نام ہی لکھا جاتا جن جن لوگوں کے دل میں محبت پیدا کرنی ہوتی ہے اس کے نام پکارے جاتے ہیں، ان کے نام جب نقل کر رہے ہوں ان کے نام لیے جاتے ہیں، ان کا تصور رکھا جاتا ہے، یعنی ان کا چہرہ امیجنیشن میں، تصور میں اپنے سامنے رکھا جاتا ہے کہ جس جس کو آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے محبت کرنے لگے وہ آپ سے 100% محبت کرے گا۔ یہ بھی بڑا طاقتور عمل ہے، ایک تو آزمانا ضرور ہے۔ یہ جو آپ کو نقش نظر آ رہا ہے یہ محبوب کو تابع دار رکھنے کے لیے، اوبیڈینٹ رکھنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ چھوٹا سا نقش ہے، کوئی بڑا نہیں ہے، اس کو اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے اور ساتھ کثرت سے درود پاک پڑھا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ درود پاک ایک ایسا ورد ہے جسے ورد زبان رکھا جائے، پڑھا جائے، کھلا پڑھا جائے، تعداد نہ مقرر کی جائے، کوئی بھی درود پاک پڑھے تو انسان کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ اور جب اس نقش کو لکھ کے انسان نے سند کے طور پہ پاس رکھ لیا ہوتا کہ میرا کام ہوگا، اللہ اپنے نبی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل میری پریشانی دور کریں گے، تو اللہ اس انسان کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے۔ درود پاک جب پڑھا جا رہا ہوتا ہے یاد رکھیے گا یہ ایسا ورد ہے جسے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خود سنتے ہیں، اور فرشتے جو ہیں وہ رحمت اور فضل لے کے نازل ہوتے ہیں اس انسان پہ، یاد رکھیے گا۔ آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں انسان کے کاموں میں، غیب سے مددیں آتی ہیں، یاد رکھیں گے میری باتیں۔ تو یہ دیکھنے میں آپ کو چھوٹا سا نقش لگ رہا ہوگا، لیکن اگر اس کی فضیلت کی بات کی جائے، اس کی تاثیر کی بات کی جائے، تو آپ تمام عملیات کو چھوڑ کے سب سے پہلے اسے کرنا چاہیں گے۔ اس کی ایک سب سے بڑی خوبی مزید بتا دوں، جو اسے کرتا ہے اسے دلی ایسا سکون ملتا ہے کہ اس کو تمام پریشانیاں ایسے لگتی ہیں کہ جیسے کبھی وہ زندگی میں کسی انسان کی وجہ سے پریشان نہیں ہوا تھا، بلکہ دیگر بھی جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ بھی اس کے قریب نہیں آ پاتی۔ تو اسے ایک دفعہ ضرور آزمائیے گا، مخواری میں کیا جانے والا عمل نہیں ہے۔ ویسے وضو بے وضوئی سے پاس رکھا جا سکتا ہے، لیکن نقل کرتے وقت باوضو ہونا ضروری ہے۔ جب نقل کریں اس وقت اگر اگربتی پاس جلائی جائے خوشبو کے لیے، یا عطر کا چھڑکاؤ کر دیا جائے، یار کے گلاب چھڑکاؤ کر لیا جائے، پھر اسے کیا جائے تو مزید فائدہ ملتا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ سبسکرائب کرنے کا اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کو ہماری طرف سے پھر اجازت مل جاتی ہے، اور بعض تویزات کی چال ہوتا وہ معذرت زکوٰۃ ہوتی ہے، یہ چال والے تویز نہیں ہیں، نقش ہیں جو چال والے ہوتے ہیں ان کو بھی میں بتا دیتا ہوتا ہوں، تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے، زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی۔ کر ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے، پھر ہماری طرف سے اجازت ہوتی ہے، اگر پہلے سبسکرائب کیا ہوا تو کافی ہے۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا پریشی صاحب چینل تو بھی ضرور جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا پریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کریں۔